बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तगीरुका बिइल्मिका व कुदरतिका। आज की वीडियो का ये वजीफ़ा जिसको इस्तिखारा कहते हैं, और इस्तिखारा वो चीज़ है, वो तालीम है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबाए कराम जैसी अजीम शख्सियात को बच्चों की तरह, जिस तरह सबक सिखाया जाता है, किसी बच्चे को कोई बात सिखाई जाती है, इस तरह सिखाया करते थे। और ये वो अजीम चीज़ है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से खैर और भलाई की तलब की जाती है। और इस्तिखारा का मतलब ही यही है कि अल्लाह से खैर तलब करना। अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर में बंदा जब अपनी आजिज़ी और इनकसारी और गड़गड़ाहट को बयान करता है तो अल्लाह फिर उसके उस मकसद को, उस हाजत को पूरा फरमाते हुए उसको खैर की तरफ रग़बत दिलाता है। और इसके ये जुमले, अल्लाहुम्मा इन कुन्त तअलमु अन्ना हाज़ा ली अमरन खैरुन ली, अल्लाह अगर तू जानता है कि ये अमर मेरे लिए खैर है, फयस्सिरहु ली, इसको मेरे लिए आसान कर दे। व इन कुन्त तअलमु अन्ना शर्रन ली, अगर तू जानता कि ये मेरे लिए शर है, बुराई है, फस्रिफ़हु अन्नी, इसको मेरे से फेर दे। तो इस्तिखारा वो अजीम चीज़ है जिसके ज़रिए से इंसान आने वाले वाक़यात को, ज़िंदगी में पेश आने वाली ज़रूरियात के बारे में अल्लाह से खैर तलब करता है। और इस खैर के तलब करने में बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो जायज़ और मुबाह हैं, और बाज़ ऐसी हैं जो हराम और मकरूह हैं। इसलिए कि जब बंदा किसी अमर में मुतहय्यर हो जाए उसके करने या न करने में, तो वो अल्लाह से एक खैर का तालब बन कर उससे बेहतरी की तवक्को रख कर ये काम करे। मसलन तजारत के लिए, शराकत दारी के लिए, तामीर मकान के लिए किस जगह मुनासिब होगा, किस जगह मुनासिब नहीं होगा, लेन देन और मामलात अगर किसी से हैवी सतह पर करने हों तो फिर उस वजह से इंसान अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर क्या करे, उससे मशवरा यानी तलब कर ले। तो फिर ये बात क्या होती है, बनती है। और फिर अगर सिट्टाबाजी, रेस, जुआ, इन चीज़ों के ऊपर अगर वो इस्तिखारे करना शुरू कर दे तो ये मकरूह और हराम के ज़ुमरे में आते हैं। तो लिहाजा हर चीज़ का कोई ना कोई अदब, कोई सलीका, कोई कायदा, कोई कुल्लिया, कोई शराइत होती हैं। तो इन उमूर को मलहूज़ ख़ातिर रख कर जो शरीयत ने जिनकी इजाज़त दी है, तो फिर तो आप इस्तिखारा कर सकते हैं। अगर जुए और सिट्टाबाजी के लिए आप इस्तिखारे करना शुरू कर दें, घोड़ दौड़ के लिए इस्तिखारा करना शुरू कर दें, या प्राइज़ बॉन्ड के लिए इस्तिखारे करना शुरू कर दें, तो ऐसे ये चीज़ ममनू है। बजाय फ़ायदा के नुकसान उठाना पड़ेगा, और इस नुकसान का ज़िम्मेदार तुम्हारा अपना ज़मीर होगा, तुम्हारा अपना नफ्स होगा, इसमें किसी दूसरे का कसूर नहीं होगा। तो लिहाजा इस्तिखारा करने से इंसान खैर की तरफ लौट आता है। और हदीस तिरमिज़ी में हाकिम ने नकल की है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को इस्तिखारा तालीम फरमाते, जिस तरह आयत कुरानी की तालीम फरमाते। और दूसरी रिवायत जामिउल उसूल में नकल है कि हरगिज़ नुकसान न उठाएगा वो शख्स जिसने इस्तिखारा किया अल्लाह से, और नदामत न उठाएगा जो आपस में मशवरा करेगा, और फ़कीर ना होगा जो म्याना रवि इख्तियार करेगा। ये हदीस के उसूल हैं, ये कवायद हैं, ये शराइत हैं कि जो बंदा इस्तिखारा करता है अल्लाह तबारक व तआला से तो कभी नदामत न उठाएगा, और जो आपस में मशवरा करता है, और वो आदमी फ़कीर ना होगा जो म्याना रवि इख्तियार करता है। म्याना रवि करने वाला कभी फ़कीर नहीं होगा।
مشورہ کرنے والا کبھی شرمندہ نہیں ہوگا، اور استخارہ کرنے والا کبھی نقصان کا سودا نہیں کرے گا، اس لیے کہ جو اسے اشارات اور ہدایات ملتی ہیں اس کے مطابق کرے۔ اور ویسے ہی خواب کی صورت میں ایک حقیقت ہے کہ خواب کی صورت میں بندے کو جو کچھ نظر آتا ہے وہ اپنی ڈائری پہ لکھ لے اور اس کو ایک زندگی کا اصول بنا لے تو وہ بات بالکل کنفرم ہوتی ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے نا کہ مومن کا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہوتا ہے، 46 پارٹس آف نبوت۔ تو اس لیے کہ جو نبوت کا 46واں حصہ خواب ہو مومن کا، مسلمان کا، اعتقاد صحیحہ رکھنے والے کا، تو وہ کیسے غلط ہو سکتا ہے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس جس کام کا بھی قصد کرے تو اللہ سے استخارہ کر لیا کر 7 بار، پھر جو کچھ تیرے دل پر القاء ہو اس پر عمل کر، وہی بہتر ہے۔ 7 بار استخارہ کر لیا کرو، یعنی ایک دن، دوسرے دن، تیسرے دن، چوتھے دن، 7 دن سے اگر اوپر کچھ اشارہ نہ ملے تو بندے کو پھر کیا ہونا چاہیے؟ رک جانا چاہیے، باز آنا چاہیے۔ اس میں اللہ کی بے شمار حکمتیں اور اس کے راز ہوتے ہیں۔ شرح حسن حسین میں لکھتے ہیں کہ جب کسی مباح کام کا ارادہ کرے، مثلا سفر، نکاح، تعمیر عمارت، تجارت، شراکت، سواری اور سواری کا جانور وغیرہ، تو پھر استخارہ کر لینا چاہیے۔ اور چور اگر چوری کرنے کے لیے، سٹہ باز اگر جوئے کے لیے، لاٹری کے لیے استخارہ کرے گا، وہ اشارات ہو بھی جائیں، مل بھی جائے، اس کے لیے نقصان دہ ہوگا، فائدہ کبھی نہیں ہوگا۔ تو اس لیے سوچ سمجھ کر جو شریعت کے ضابطے ہیں، جو قواعد ہیں، جو اصول ہیں، ان کے اوپر اگر کاربند ہو کر استخارے کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کامیاب فرمائے گا۔ یہاں میں چند ایک استخارے آپ کو بیان کرتا ہوں جو انسان کا جی چاہے، تسبیح سے کرے، نفل سے کرے، پانی پہ کرے، یا مختلف جو 5-7 طریقے آپ کو بتاؤں گا، جو بھی اپنائیں، اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مشورہ کر لیں۔ یہ اللہ سے مشورہ کرنا ہوتا ہے، اللہ سے خیر طلب کرنی ہوتی ہے، اور اللہ جو انسان کے لیے بہتر صبر کرتا نا وہی اس کو دکھلاتا ہے۔ تسبیح کو دونوں ہاتھوں سے اس طرح پکڑیں، یوں ایسے کر کے پکڑیں، تسبیح کو دونوں انگوٹھ سے ایسے سامنے رکھیں، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 بار پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 بار پڑھیں، اور نعت علی شریف جس کا میں پیچھے بیان کر چکا ہوں، نعت علی شریف کو پڑھیں، اور جب آخری الفاظ پہ ہو واب ولایات کا یا علی یو یا علی یو یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی کی رٹ لگا لے، تکرار کرتا رہے، اور اس وقت تک تکرار کرتا رہے کہ تسبیح جب تک یوں آگے پیچھے، یوں آگے پیچھے یا دائیں بائیں ایسے گھومنا شروع کر دے، اس وقت تک یہ کرتا رہے۔ اور تسبیح اگر زور زور سے ہلے، یوں ہلے تو اس کام کے کرنے کا اشارہ ہے، اور اگر دائیں بائیں یوں ہلے تو اس کام سے رک جائیں، باز آ جائیں، یہ تمہارے لیے بہتری نہیں ہے، خیر نہیں ہے، یہ شر کا باعث بنے گا، اس لیے اس کام سے کیا رہیں باز۔ اور اس کے اندر تسبیح یہ جو دھاگا پڑا ہوا آپ یہ تصور کریں گے، جب یہ گھومے گی آگے پیچھے حرکت کرے گی تو آپ یہ سمجھیے دھاگا نہیں اس میں بلکہ کوئی تار پڑی ہوئی اتنی سخت ہو جائے گی، تسبیح کے اندر ایک اکڑ آ جائے گی، سمجھیے نا۔ تو اس سے یہ کریں، 12 مرتبہ کا میرا آزمودہ ہے، اور اسی سے میں پانی چیک کرتا ہوں، اسی تسبیح سے نعت علی سے، اور یوں یوں اگر آگے پیچھے حرکت کرنا شروع کر دے تو سمجھے کہ کام ہونے کا اشارہ ہے، اور اگر یوں دائیں بائیں ہلنا شروع کر دے تو اس کام سے باز رہیں۔ یہ استخارے کی سب سے بہترین قسم ہے۔ بہترین قسم سے مراد جو فی الفور رزلٹ دیتا ہے، اس میں نہ نفل پڑھ کر سونے کی بات ہے، نہ خواب آنے کی بات ہے، نہ اشارات ملنے کی، یہ بالکل ظاہر اور بار آنکھوں کے سامنے خود بھی اور دوسروں کو بھی دکھا دو کہ کام کرنے کا اشارہ ہے۔ اب دوسرا طریقہ استخارے کا یہ ہے، پانی کسی برتن میں، کھلے منہ والے برتن میں، کسی تھال وغیرہ میں پانی رکھ لیں، کسی ٹب وغیرہ میں پانی رکھ دیں، اور ایک کاغذ پر اہدنا الصراط المستقیم، سورہ فاتحہ کی یاد اہدنا الصراط المستقیم لکھ کر اس تشت میں، اس تھالی میں، اس کنڈے میں، اس ٹب میں، اس بالٹی میں ڈال دیں،
और वो कागज़ उसके अंदर डाल दें और दिल में ये ख्याल करें कि फ़लाँ काम करें या नहीं। इस कागज़ को पानी के बीच में डाल दें, ख्वा खोल कर डालें या गोली बना कर डालें, यूँ मरोड़ी करके डालें या खुला ही कागज़ पर लिख कर इहदिना सिरातल मुस्तकीम डाल दें। और बेहतर यही है कि इसको यूँ जैसे लिखेंगे इसी तरह खुला डाल दें, तो ये सबसे ज़्यादा क्या है, बेहतर है। और ख़ुद इस तरह बैठे कि पानी का बर्तन सामने हो और तुम किबला रुख हो, यानी किबला रुख होकर बैठो और पानी का बर्तन सामने हो, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बाद सूरह फातिहा को पढ़ें, सूरह फातिहा को पढ़ें। और जब इस आयत पे पढ़ें इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पढ़ना शुरू कर दें, इसकी तकरार शुरू कर दें। और अगर कागज़ दाहिने किनारे पर राइट साइड पे लगे तो कामयाबी की बशारत है, और अगर किबला रुख जाए तो कामयाब होगा। किबला रुख भी जाने से कामयाब होगा, मगर कोशिश और सब्र और इस्तक़लाल की ज़रूरत है। राइट साइड पे आए कागज़, जब आप इहदिनस सिरातल मुस्तकीम की तकरार करना शुरू कर देंगे तो पानी के ऊपर कागज़ घूमता हुआ राइट साइड पे आ गया है या तो कामयाब है। और अगर किबला रुख जिधर बैठे हो उधर किबला रुख हो तो कामयाबी तो होगी, लेकिन बहुत मेहनत, बहुत कोशिश और बहुत इस्तक़लाल की ज़रूरत है। और अगर बाएं लेफ़्ट साइड पे जाए तो इसको इनकार और मना तसव्वुर करे कि ऐसे काम ना करे, ना करना बेहतर होगा। और अगर आगे को आए तो काम बहुत जल्द होगा, आगे को तुम्हारी तरफ कागज़ लौट आए, आगे की तरफ आए तो काम बहुत जल्द और बहुत बेहतर होगा इंशाअल्लाह तबारक तआला। मगर इस्तिखारा शुरू करने से पहले किसी मीठी चीज़ पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की नियाज़ दिलवा कर पास रखे और बाद हुक्म मिलने के तकसीम कर ले या ख़ुद खा ले। गरीब है, मिस्कीन है तो ख़ुद खा ले, नहीं तो तकसीम कर दे। गरीब मिस्कीन होने के बावजूद भी अगर वह तकसीम कर दे तो ये सबसे ज़्यादा बेहतर है। वल्लज़ीना युसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, वो लोग जो दूसरों को अपने नफ्स पर तरजीह देते हैं, अगर जब वो कितनी मुफलस और बेहाल क्यों न हों, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उनकी इस सखावत को देख कर क्या करता है, करम फरमा देता है। ये इस्तिखारे की दूसरी किस्म है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। कागज़ के टुकड़े पर लिखें, पानी के अंदर डालें, दाएँ साइड पर जाए तो करें काम, किबला रुख हो तो मेहनत की ज़रूरत है, काम तो होगा, मेहनत की ज़रूरत है। लेफ़्ट साइड पे जाए तो इनकार है, और अगर ख़ुद तुम्हारे सीने की तरफ आए तो काम बहुत जल्द होगा। और इस काम के करने से पहले कोई फातिहा, कोई दुरूद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दिलवा दें तो बहुत बेहतर है। और इस्तिखारे की तीसरी किस्म नमाज मगरिब से तुलुए फजर तक किसी भी वक्त करें, ताज़ा वज़ू करें, इसके बाद किसी सफ़ेद मिठाई पर हज़रत अली शेर खुदा, ये बार बार क्यों ना मुंबई वलायत हैं, मुंबई वलायत हैं। वली उस वक्त तक वली नहीं कहला सकता और ना ही हो सकता है जब तक वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अक़ीदत, मोहब्बत और उनके तालीमात को ना माने। वो अहादीस में जो ज़िक्र है कि अली का जब ज़िक्र किया जाए तो मोमन उसके ज़िक्र से खुश होता है और मुनाफ़िक़ के चेहरे के 12 बज जाते हैं, फिर समझिए ना। तो इसलिए इनकी फातिहा दे, नियाज़ दिलवाए, और फिर 15 बार या मज़हर अला जाइबे, या मज़हर अला जाइबे, नादे अली में है ना, नादे अलीयन मज़हर अला जाइबे, मज़हर अला जाइबे, मज़हर अला जाइबे 15 बार पढ़े। या काशिफल गराइबे 11 बार पढ़े। और दुरूद शरीफ पढ़कर आसमान की तरफ दम करे और 2 रकत नफल बानियत इस्तिखारा पढ़ें। पहली रकत में सुबहान अल्लाह के बाद अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ शुरू करें जिस तरह पढ़ते हैं, और जब आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पर पहुँचे तो इसकी तकरार करें, जब तक तकरार करें कि 500 की तादाद पूरी हो जाए या इससे तजावज़ कर जाए, या ऐसा कैफ तारी हो जाए, 500 की तादाद पूरी करें या इससे तजावज़ हो जाता है बाज़ दफ़ा, या ऐसा कैफ तारी हो जाए 500 से पहले ही कि तुम्हें एक झटके के साथ यूँ राइट साइड की तरफ तुम्हारा बदन मुड़ जाए, तो आप ये समझें 500 की तादाद पूरी करनी ज़रूरी नहीं है। जब ये झटका लगे और एक कैफ और एक सुरूर पैदा हो जाए तो उस वक्त आप ये समझे। और अगर 500 की तादाद ही पढ़ कर तुम्हारे जिस्म के अंदर कोई जुम्बश, कोई हरकत, कोई कैफ, कोई वजद नहीं आया, तो फिर कोशिश करते रहें, अल्लाह तबारक व तआला क्या करे, करम करे। कभी चेहरा घूमता और कभी पूरा जिस्म, और बसा औकात चेहरा
اور جسم ایسے گھومتا ہے کہ بڑے سے بڑے پہلوان کی بھی طاقت نہیں ہے کہ اس کو روک سکے، کرنٹ سا پیدا ہوتا ہے اچانک، سمجھے نا، چہرہ گھومتا ہے یا رائٹ سائڈ پہ بدن گھوم جاتا ہے۔ جب 500 کی تعداد پوری ہو جائے بدن نہ گھومے تو اس کام کو چند یوم کے لیے ملتوی کر دیں، کہا نا، کیف تیاری ہو جائے 500 سے پہلے ہی، 500 کی تعداد پڑھنے کے باوجود بھی اگر وہ کیف، وہ سرور، وہ بدن نہ گھومے تو آپ اس کام کو ملتوی کر دیں۔ اللہ نے اس کے اندر کوئی حکمت رکھی ہے جو تمہیں فی الخور نہیں دینا چاہتا۔ جس طرح بچے کے ہاتھ میں چھری دینا مناسب نہیں ہے، اسی طرح اس کام کو جلدی انجام دینے میں بھی تمہاری کیا ہوتی ہے، بہتری نہیں ہوگی۔ تو سورہ اخلاص پوری الحمد پڑھ لے، بدن جا نہ گھومے تو نماز کو توڑے نہ بلکہ نماز کی نیت کی ہے، تو اس کے بعد سورہ الحمد کو پوری کرے، ایاک نعبد و ایاک نستعین صراط المستقیم صراط الذین پورا کر کے سورہ اخلاص پڑھ کے 2 نفل پڑھ کے کیا کر دے، اپنے نفل کو پورا کرے، اور جو فاتحہ دینی تھی، شرینی دینی تھی، مٹھائی دینی تھی، اس پہ دعا درود کر کے تقسیم کر دے۔ یہ استخارے کی 3 قسمیں ہیں، اور استخارے کی انشاءاللہ 5-6 قسمیں اور بیان کروں گا، 5-6 قسمیں اور بیان کروں گا تاکہ انسان کے لیے آسانی ہو۔ یہ کوئی ایسی ممنوع چیز نہیں ہے، کوئی ایسی مکروہ چیز نہیں ہے، یا اس کی کوئی ایسی ممانعت نہیں ہے کہ بندہ اس کو کرنے سے گناہگار ہوتا ہے، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں، اور جو آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں، ترمذی نے بیان کی ہے، حاکم نے بیان کیا ہے، حسن الحسین نے شرح ظفر میں بیان کی گئی ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود صحابہ کو قرآنی آیات کی طرح تعلیم دیا کرتے تھے استخارے کی، اور یہ پوری دعا بھی انشاءاللہ آپ کو سناؤں گا، اللہ انی استغفرک بقدرک کا واستقدرک کا، یہ پوری آیت اور پوری دعا جو ہے یہ بھی آپ کے گوشگزار کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان چیزوں پر عمل کرنے اور شریعت کی پابندی اور طریقت پر کار بند رہنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔